अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी जमशेद भाई जोड़े बखैर بیدار है। मकसूद साहब राली دا نوړک کوټ څخه یو د دوی دانې د بچانو جوړې واخیستلې چوټې بچې او پیسې چې دی هغه هم را دي موږ ته راوړلې پیسې. زه به تا ته بیا خپل حساب در جمع کړم، پیسې ترتیب او حساب او پاتې شو کوم ویزیټ فیس چې هغه هم جمع کړي. الله دې وزونه ورکړي. نو مقصود صاحب دا دی بس دغه ویډیو به دا لیدلې موږ د لیدا د وکړله بیا چې کله هلته ورسېږي د خیر انشاءالله که د الله رضا و د ملګری دی بیا به تا ته خپله ویډیو بل هم در جوړه کړي. د حاجي جمشید خان هغه کمپنۍ ده رجسټر شده واحده په ټول پاکستان کې چې یوه جوړه پر تا باندې خرڅه کړي بیا د هغې بچان د تمام عمر اګریمنټ ستا سره لیکي چې دا حاجي جمشید بیا ستاسو په 24000 باندې قبلوي. وی بېروزګار ورور چې روزګار نه لري او لږ فرصت ولري د حیوانانو غټ مشکل کار دی هم نه، نو دغه کاروبار په لږو پیسو باندې هم شروع کېږي. د کشنۍ جوړې سه الله پاک جل جلاله به حلال رزق ورکړي. پاک کاروبار دی، د دوکې و د فراډو د چمچ څخه خلاص کاروبار دی. حاجي جمشید چې دی ډېره صله لري زموږ سره الحمدلله. الله پاک دې ته هم حلال رزق ورکړي، موږ ته هم الله پاک دې مو د مشکلاتو څخه په امن ولري. نو هر ورور ته مو دا خواست دی چې د حاجي جمشید سره برای راست اګریمنټ لیکلی سي یا زموږ سره رابطه کولی سي یا د بل برانچ سره په هر ځای کې د حاجي جمشید برانچ شته رابطه کولی سي او د حاجي جمشید سره اګریمنټ لیکلی سي. अस्सलाम वालेकुम अजी जमशेद भाई, कैसे हो? ठीक ठाक, खैरियत से हो? मैं मकसूद अहमद हन्ना उड़क ज़िला कोयटा से बात कर रहा हूँ और मैंने मौलाना अब्दुल साहब से 2 पेयर बच्चों का लिया थे। अभी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए। ये हमारा निसेब का बाग है, इसमें बस हमने अभी छोड़ दिए। अभी फ़िलहाल इसके बाद ले जाएंगे कमरे में, बंदोबस्त कर लेंगे इनका, ना सेटअप बनाएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मेरी उम्मीद यही है कि अल्लाह ताला इससे मुझे हमें बेहतरीन रिस्क देगा। देखो अभी लग गए। अच्छा दोस्तों, पाकिस्तान के हर शहर में हमारी ब्रांच है। आप जिधर के भी रहने वाले हैं ना, आप मुझे अपना शहर का नाम बताएं नीचे कमेंट में, तो मैं ब्रांच का नंबर देता हूँ। आप वहाँ जाकर मेरे ब्रांच का विज़िट कर सकते हैं। जिस तरह आपको जगह जगह टेलर मोबिलिंग यूफोन जोंग वगैरह के टावर नज़र आ रहे हैं ना, इस तरह पाकिस्तान के हर कोने कोने में हमारे फार्म बने हुए, जाके वहाँ हम दे सकते हैं। लेकिन बेहतर ये है कि 0300 294 94 94 मुझे व्हाट्सएप पर अपना नाम और शहर का नाम भेजिए, तो आपको सारी मालूमात भेज दूँगा। और इधर कमेंट में भी आप अपने शहर का नाम लिखें। कुछ लोग पूछते हैं कि भाई आपका फार्म किधर है। हमारा मेन फार्म जो है वो कलंदराबाद ज़िला बड़ाबाद में है, जहाँ मैं खुद बैठा हूँ।